दाई इस्लाम हज़रत मौलाना मोहम्मद कलीम साहब सिद्दीक़ दामद बरकातुहुल आलिया की जंजीर है, वो यहाँ पर तशरीफ़ फरमा है, यानी हमारे सरपरस्तान हज़रात यहाँ पर मौजूद हैं। हज़रत मौलाना वज़ीर सुलेमान साहब, जनाब हाफिज़ मोहम्मद इदरीस साहब और दूसरे हज़रात, और हाफिज़ अब्दुल कदीर साहब कहाँ है, पता नहीं उनका आज कहाँ घूम रहे कहाँ नहीं, नक़द मौजूद हैं। माशाअल्लाह बहुत दिनों से इस इदारे के लिए बड़ी मेहनत कर रहे हैं वो भी। तो मेरे भाइयों, उनकी मौजूदगी में कम से कम हम ये भी दिखा दें कि हमारे मदरसे ने क्या उनको दिया है, इस चमन से कितने फूल खिले हैं। उनकी अदम मौजूदगी में मुफ्ती मोहम्मद दानिश साहब जो यहाँ पर इमाम व खतीब हैं फगवाड़े के पंजाब में, उनका बयान हुआ है। माशाअल्लाह मैं गवाही देता हूँ इस चीज़ की, इतना अच्छा बयान हुआ उनके, इतना अच्छा बयान हुआ कि बहुत ही उम्दा, अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा काबिल बच्चा है। और इन्हीं के साथ साथ इनके सामने एक बच्चे को मिलाना चाहता हूँ, मुफ्ती साहिब, वो भी चमन का फूल है, मुफ्ती मोहम्मद साहिब, इमाम व खतीब जामा मस्जिद सठेड़ी। जहाँ कहीं भी हो और मेरी आवाज़ उन तक पहुँच रही हो तो आए और वो भी अपनी बात रखें, अपनी तकरीर करें मुफ्ती मोहम्मद साहब, ताकि हमारे जो यहाँ सरपरस्तान बैठे हैं उनकी तबीयत खुश हो कि हमारे इस चमन के अंदर अच्छे अच्छे फूल खिल रहे हैं, खुशबूदार फूल खिल रहे हैं और उनकी खुशबू दूर दूर तक फैल रही है। माइक पर आ गए हैं मुफ्ती मोहम्मद साहिब जो हाफिज़ मुबीन साहब के साहबजादे हैं और यहाँ इमाम खतीब है जामा मस्जिद सठेड़ी के। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। मैं खाना सहारा देता है न जाम सहारा देता है, मैं खाना सहारा देता है न जाम सहारा देता है, हमको तो मदीने वाले का एक नाम सहारा देता है। मुतरिब से कहो छेड़े जरा उस जाने तमन्ना का किस्सा, मुतरिब से कहो छेड़ो जरा उस जाने तमन्ना का किस्सा, फुरकत के भयानक लम्हों में कुछ दिल को सहारा हो जाए। स्टेज पर जलवा अफरोज उलमाए किराम, मेरे रूबरू तशरीफ फरमा मेहमानाने किराम और पसे पर्दा बैठी हुई मेरी माँ और बहनें, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हजरात सामीन, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हमारे ईमान की जान है। अगर किसी सीने में ये जौहर मौजूद नहीं है तो उसके ईमान की खेती सूख चुकी है। मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक की शर्त अव्वल है, इसी में हो अगर खामी तो सब कुछ नामुकम्मल है। ये बात तय है कि मोहब्बत के बगैर जिंदगी गुजर ही नहीं सकती। अगर दिल है तो कोई दिलबर भी होगा। ये दिल किसी के लिए तड़पना चाहता है, धड़कना चाहता है, पत्थर से हो या खुदा से या फिर किसी से हो, होता नहीं है चैन मोहब्बत किए बगैर। दिल बहरे मोहब्बत है, मोहब्बत ही करेगा, लाख इसको बचाओ किसी पर तो मरेगा। तो जब ये बात है कि मोहब्बत के बगैर छुटकारा है ही नहीं, तो उस काली कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफा से मोहब्बत कीजिए जो हम गुनहगारों के लिए रातों को सजदे में रोया। क़यामत के रोज सब पुकार रहे होंगे नफ्सी नफ्सी, और मेरे नबी पुकार रहे होंगे उम्मती उम्मती। अगर इसको एक बार दिल दे दो तो ये कदरदान होता है, दुनिया की मोहब्बतें तोड़ती है। महबूब मेरा है तूने क्यों देखा है, कत्लो गारत तक नौबत आ जाती है। एक के चाहने वाले दो रकीब कहलाए, और जिस मोहब्बत की बात मैं कर रहा हूँ अरबों चाहने वाले आपस में हबीब कहलाए। हजारों कौमें वजूद में आई दहर में खुश्क तर के रिश्ते से, हजारों कौमें वजूद में आई दहर में खुश्क तर के रिश्ते से। हमने बुनियादे दोस्ती रखी यादे खैरुल बशर के रिश्ते से। कोई मुसलमान किसी मुल्क का है, कोई किसी मुल्क का है, यहाँ बैठे हुए हैं, कोई कहीं से आया है, कोई कहीं से आया हुआ है। रंगो नस्ल में फर्क है, बिरादरियाँ जुदा जुदा है, ये उनकी मोहब्बत है जिसने हमें जोड़ रखा है। हुजूर की मोहब्बत से, हुजूर के नाम से ये उम्मत एक बनती है। मोहम्मद की वसातत से मोहब्बत तेरी मेरी है, मोहम्मद की वसातत से मोहब्बत तेरी मेरी है। मोहब्बत असल है उनकी, न तेरी है न मेरी है।
आका तशरीफ लाए मक्का में, सैयदा आमना के घर। सैयदा आमना देखकर कहती है कि इतना हसीन, इतना प्यारा बच्चा मैंने आज तक नहीं देखा। थोड़ी देर बाद हजरत अब्दुल मुत्तलिब तशरीफ लाए और कहने लगे, सैयदा आमना तू कहती है कि तूने ऐसा बच्चा आज तक नहीं देखा, तूने अभी देखा क्या है? थोड़े से कबीले, थोड़ा सा इलाका, मुझसे पूछ, मैं तिजारत के लिए कभी शाम जाता हूँ, कभी इराक जाता हूँ, आज तक मैंने ऐसा बच्चा नहीं देखा। हजरत जिब्राइल बोल उठे, ए दुनिया वालों, तुम कहते हो कि तुमने ऐसा बच्चा आज तक नहीं देखा। अरे तुमने जो भी देखा, आज का जमाना देखा, आज का हुस्न देखा, आज की दुनिया देखी, तुम मुझसे पूछो आफाकरा गर्दीद अम महरे बुता वर्जीद अम, शाबाश शाबाश, महरे बुता वर्जीद अम, लेकिन तू चीजें दीगरी। मैंने मशरिको मगरिब का चक्कर लगाया, मैंने पूरी दुनिया को घूमी। अरे मैंने तो आदम को अरफात के मैदान में रोते हुए देखा, मैंने नूह को कश्ती का मल्लाह बनते हुए देखा, मैंने इब्राहिम को आग में कूदते हुए देखा, मैंने मूसा को कोहे तूर पर रब से बातें करते हुए देखा। अरे मैंने तो उस हुस्न वाले यूसुफ को भी देखा, वक़त ताना ऐदियाहुन्ना, जिसको देखने वाली पागल हो गई थी और अपने हाथों को काट डाला था, लेकिन ऐसा हसीन बच्चा मैंने भी नहीं देखा। रब पुकार उठा, तुम देखते तब जब मैं ऐसा बच्चा पैदा करता। मुझे अपनी उलूहियत की कसम है, मुझे अपनी खालिकियत की कसम है, मैंने ऐसा बच्चा पैदा किया ही नहीं, मैंने मोहम्मद जैसा कोई बनाया ही नहीं, मैंने वो साँचा ही तोड़ दिया जिसमें रख कर मोहम्मद को बनाया है। रुख मुस्तफ़ा है वो आईना, कब ऐसा और आईना, न किसी की बस में ख्याल में, न दुकान है आईना साज में। यहाँ मैं एक बात अर्ज करने लगा हूँ कि बात चीजें दूर से बड़ी सोनी लगती है, बड़ी चंगी लगती है, जैसे ही नेड़े होना तो कहने लगता ओहो मजा नहीं आया, गलती का एहसास होता है। लेकिन मेरे आका ऐसे है, दूर से देखो तब सोने हैं और नजदीक से देखो तब सोने हैं। मैं कुर्बान जाऊं सैयदा ताहिरा अम्मा आयशा के वो जुहा वाला चेहरा गोदी में रखा और उसको देखा और फिर मुझे बताया, लना शम्सुन वलिल आफाक़ि शम्सुन व शम्सी खैरुम मिन शम्सिस समा। एक सूरज आसमान का है और एक सूरज मेरा है, और मेरा सूरज आसमान के सूरज से कहीं ज्यादा बेहतर और अफजल है। आसमान का सूरज इतना रोशन नहीं जितना रोशन मेरा महबूब का चेहरा मेरी गोद में रोशन है। जिसने नजदीक से देखा, हजरत खुबैब एक हाथ इधर बंधा हुआ है, एक हाथ इधर बंधा हुआ है, एक पैर अलग समत, दूसरा पैर अलग समत, लहू लुहान है और पूरे जख्मी है और गर्दन एक तरफ को लुढ़की हुई है, जान लबों पर है। ऐसे आलम में एक जालिम ने आजमाना चाहा हजरत खुबैब को, खुबैब क्या ख्याल है अगर तुझे यहाँ से उतार दिया जाए और तेरी जगह मोहम्मद को खड़ा कर दिया जाए। वो खुबैब जिसकी जान लबों पर थी वो बिफरे हुए शेर की तरह गरजा। ओ जालिम, खुदा की कसम मुझे तो ये भी गवारा नहीं कि मेरे नबी जहां पर है वहीं उनके कदम में एक कांटा चुभ जाए और मेरी जान बच जाए। तेरे इश्क में जिंदगानी लुटा दी, तेरे इश्क में जिंदगानी लुटा दी, अजब खेल खेला जवानी लुटा दी। उस दौर में एक गुलाम जानवर से बदतर समझा जाता था, अगर आजाद कर दिया जाता तो समझता कि आज ही दुनिया में आया हूँ। हजरत ज़ैद बिन हारिसा अमीर घराने से ताल्लुक रखते हैं, माँ बाप बड़ा प्यार करते हैं, किसी ने इगवा करके बेच दिया, बिकते बिकाते हुजूर के पास पहुंच गए, घर वाले देखते फिर रहे हैं, पता चला कि मुसलमानों के नबी के पास है। वो तशरीफ लाए खिदमत अक़दस में और कहा हमें पता चला है कि आपके पास हमारा बेटा है, मुंह मांगी कीमत ले लीजिए और हमारा बेटा हमें दे दीजिए। आका मुस्कुराए, कहा ज़ैद जी या रसूल अल्लाह, इन्हें जानते हो? हजरत ज़ैद दौड़ कर आए और अपने बाप से गले लगकर खूब रोए और खूब रोए। हुजूर ने कहा ज़ैद ये तुम्हें लेने के लिए आए हैं, अगर जाना चाहते हो तो फ्री में जाने दूंगा, कोई कीमत नहीं लूंगा। हजरत ज़ैद संभले, हुजूर के पास आए और बैठ गए और रोने लगे, आका आपको छोड़कर तो नहीं जाऊंगा। बाप ने कहा ये तू क्या कह रहा है, तेरा आका तुझे इजाजत दे रहा है कि जा सकता है, और सुन यहाँ तेरा घर नहीं है वहाँ तेरा घर है, यहाँ तेरा शहर नहीं है वहाँ तेरा शहर है। और सबसे बड़ी बात
یہاں تو غلام ہے اور وہاں تو آزاد ہے۔ زید نے تڑپ کر کہا بابا جان جا تجھے پہچان لیا، اماں کو جا کر سلام کہنا۔ اور سنو زید کو جو سکون محمد کی غلامی میں ملا ہے وہ سکون تیرے گھر کی آزادی میں نہیں ملا ہے۔ خیال تھا کہ سنتے ہی ہمیں دیکھتے ہی ہمارے آگے آگے دوڑ لگا دے گا، لیکن یہ تو حضور کے قدموں میں بیٹھا ہوا رو رہا ہے۔ تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھے، آقا آقا تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھے۔ کون نظروں میں چڑھے دیکھ کے تلوہ تیرا، تیرے ٹکڑوں سے پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال، جھڑکیاں کھائے کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا۔ جنہوں نے نزدیک سے دیکھا، بس میں ایک جملہ اور عرض کرنے لگا ہوں کہ جنہوں نے نزدیک سے دیکھا انہوں نے بھی جان دے دی، انہوں نے بھی کہا محمد جیسا کوئی ہے ہی نہیں۔ اور جنہوں نے دور سے دیکھا، میرے نبی کو روبرو نہیں دیکھا بلکہ قرآن و حدیث کے آئینے میں دیکھا، انہوں نے بھی کہا محمد کے جیسا کوئی ہے ہی نہیں۔ مولانا غلام گوث ہزاروی اپنے اکلوتے بیٹے کو دوائی پلا رہے ہیں اور رو رہے ہیں، بیٹا موت و حیات کی کشمکش میں ہے۔ دروازے پر دستک ہوئی، باہر گئے تو دیکھا کہ ایک صاحب کھڑے ہوئے ہیں، کہنے لگے حضرت ہمارے بالا کوٹ کے علاقے میں ایک قادیانی مبلغ آ گیا ہے، لوگوں کو گمراہ کر رہا ہے، ختم نبوت کا انکار کر رہا ہے کہ دیکھو محمد آخری نبی نہیں ہے، ان کے بعد بھی کوئی نبی آ سکتا ہے۔ حضرت لوگ گمراہ ہو رہے ہیں۔ حضرت ہزاروی اٹھے اور اپنے بیگ میں کتابیں رکھنی شروع کر دی۔ بیوی سمجھ گئی کہ حضرت کہیں جانے کا ارادہ بنا رہے ہیں، بیوی نے دامن پکڑ لیا، مولانا آخری لمحات میں اپنے نوجوان بیٹے کو اس حالت میں چھوڑ کر جا رہے ہو۔ مولانا نے آسمان کی طرف دیکھا اور رو کر روانہ ہونے لگے۔ بیٹے نے کہا ابا جان میں آج کا مہمان ہوں، چند لمحے تو انتظار کر لیجئے، میری روح نکل رہی ہے، مجھے اس حالت میں چھوڑ کر مت جائیے۔ مولانا نے اپنے بیٹے کو بوسہ دیا اور ہچکیاں بن گئی اور کہنے لگے بیٹا بات یہ ہے کہ میں محمد کے دین کی خاطر جا رہا ہوں، میں محمد کے دین کو بلند کرنے کے لیے جا رہا ہوں۔ اور ابھی مولانا چل دیے، ابھی اڈے پر پہنچے، بس میں بیٹھے ہی تھے کہ کچھ افراد دوڑے ہوئے آئے اور کہنے لگے مولانا آپ کا بیٹا وفات پا چکا ہے، جنازہ تو پڑھاتے جائیے۔ مولانا نے آسمان کی طرف دیکھا اور ہچکیاں بن گئی، رونے لگے اور کہا لوگوں جاؤ جنازے کی نماز پڑھاؤ، جنازہ پڑھانا فرض کفایہ ہے اور میں محمد کی ختم نبوت کی حفاظت کے لیے جا رہا ہوں، وہ فرض عین ہے، ہر ایک کی ذمہ داری ہے۔ اور سنو میں فرض عین کو چھوڑ کر فرض کفایہ کی طرف نہیں آ سکتا۔ مولانا گئے اور اس قادیانی کو بھگا کر آئے، تب جا کر سکون ملتا ہے۔ جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یوں ہے کہ حق ادا نہ ہوا۔ آج کا مسلمان گناہوں کی دلدل میں پھنسا ہوا ہے، لیکن میں خدا کی قسم کھا کر کہہ سکتا ہوں کہ آج بھی کتنا ہی بڑا گناہگار کیوں نہ ہو یہ مسلمان، حضور کو دیکھا نہیں، صرف سنا ہے حضور کے بارے میں، لیکن آج بھی اس کا دل عشق رسول سے خالی نہیں ہے۔ اختر شیرانی مشہور شاعر ہے، بڑا شرابی ہے، چند کمیونسٹ نوجوانوں کے ساتھ ہوٹل میں بیٹھا شراب پی رہا ہے، 2 بوتلیں اپنے حلق میں انڈیل چکا ہے، ہوش و حواس قابو میں نہیں ہے، بدن پر کپ کپی تاری ہوئی ہے اور زبان سے الفاظ بھی ٹوٹ ٹوٹ کر نکل رہے ہیں۔ انا کا تکبر کا شروع ہی سے یہ عالم تھا کہ اپنے سوا کسی کو مانتے ہی نہیں تھے۔ جو شعراء واقعی میں ان کے برابر تھے بلکہ ان سے بہتر تھے، ان کو بھی اپنے سے کمتر خیال کرتے تھے۔ تو کمیونسٹ نوجوانوں نے سوال کیا فیض کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ تو کہا کہ فیض تو کچھ بھی شائع نہیں ہے۔ پوچھا گیا کہ جوش کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ فرمایا وہ تو ناظم ہے۔ ساحل لدھیانوی کے بارے میں کیا ہے؟ فرمایا وہ تو مشق کرنے دو، ابھی ہمارا شاگرد ہے، مشق کرتا رہے گا، ترقی کرتا رہے گا۔ افلاطون، سقراط، ارسطو جیسے بڑے بڑے لوگوں کا وہاں تذکرہ چھڑا، لیکن اس وقت وہ اپنے موڈ میں تھا اور کہنے لگا اجی یہ پوچھو کہ ہم کون ہیں؟ اگر یہ ارسطو، افلاطون، سقراط زندہ ہوتے ہمارے حلقے میں بیٹھتے۔ ان کی لڑکھڑاتی ہوئی زبان سے شہ پا کر ایک ظالم کمیونسٹ نے چپتا ہوا سوال کر دیا آپ کا محمد کے بارے میں کیا خیال ہے؟ دیکھا کہ یہ تو سب کو یہی کہہ رہی ہے کہ میرے سے کمتر ہے، کچھ بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ تو اس ایک ظالم کمیونسٹ نے یہ دیکھ کر سوال کر دیا کہ آپ کا محمد کے بارے میں کیا خیال ہے؟
اللہ اللہ نشے سے چور ایک شرابی، آنکھیں سرخ ہو رہی ہے جیسے کوئی برق تڑپی ہو، کانچ کا گلاس اٹھایا اور اس کے سر میں دے مارا۔ بدبخت ایک عاصی سے کیا کہلوانا چاہتا ہے، ایک فاسق گناہگار سے کیا کہلوانا چاہتا ہے۔ اچانک رونا شروع کر دیا، ہچکیاں بن گئی اور بہت روتے رہے کہ تو نے ایسی حالت میں میرے نبی کا نام کیوں لیا ہے، تیری جرأت کیسے ہوئی۔ اسے محفل سے باہر نکلوا دیا اور خود بھی اٹھ کر کمرے میں چلے گئے اور ساری رات روتے رہے اور کہتے رہے یہ لوگ کتنے بے باک ہو گئے ہیں، ہمارا آخری سہارا بھی ہم سے چھین نہ چاہتے ہیں۔ یا رسول اللہ، میں آپ کا گناہگار ہوں لیکن آپ کا غدار نہیں ہو سکتا۔ اے ختم رسول مکی مدنی، کونین میں تم سا کوئی نہیں۔ اے ختم رسول مکی مدنی، کونین میں تم سا کوئی نہیں۔ اے نور مجسم تیرے سوا محبوب خدا کا کوئی نہیں۔ او صاف تو سب نے پائے ہے پر حسن سراپا کوئی نہیں۔ آدم سے جناب عیسیٰ تک سرکار کے جیسا کوئی نہیں۔ یہ شان تمہاری ہے آقا، تم عرش بری پر پہنچے ہو۔ ذیشان نبی ہے سب لیکن معراج کا دلہا کوئی نہیں۔ ہو جائے اگر ایک چشم کرم، محشر میں ہماری لاج رہے۔ اے شافی محشر تیرے سوا بخشش کا وسیلہ کوئی نہیں۔ شاباش یہ لوگ بس میں اپنی بات کو سمیٹ رہا ہوں وقت کو دیکھتے ہوئے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ آج ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے، رسول اللہ کی محبت ہے، ہر طرف سے شریعت پر الزام لگائے جا رہے ہیں، ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ دیکھ چکے یہ کمزور ہے لیکن ہمارا نبی سے تعلق آج بھی کمزور نہیں ہوا۔ اس لیے میں کہنا چاہوں گا اے ماں، تو اپنے بچے کو لوریا ہی نہ دے بلکہ سیرت رسول بھی پڑھا۔ اپنے بچے کے دل میں محبت رسول کو پیدا کر، اس کو کوئی بھی پھر ہرا نہیں سکتا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ صاحب حمد کے احمد کی طرف دیکھیں گے، صاحب حمد کے احمد کی طرف دیکھیں گے، مسند سید امجد کی طرف دیکھیں گے۔ ہم نظر پھیر کر رنگین یہ دو عالم سے مسجد نبوی کے گنبد کی طرف دیکھیں گے۔ نامہ اعمال، نامہ کس منہ سے دیکھیں گے بروز محشر، نامہ کس منہ سے دیکھیں گے بروز محشر۔ ہم تو بس پیارے محمد کو دیکھیں گے۔ اور آپ جب اپنے غلاموں میں پکاریں گے مجھے، آپ جب اپنے غلاموں میں پکاریں گے مجھے، بادشاہ اٹھ کے میرے قد کی طرف دیکھیں گے۔ جب کوئی رحمت سرکار کی حد ہے ہی نہیں، سر پھرے ہوں گے جو پھر حد کی طرف دیکھیں گے۔ وہاں پہنچ کر یہ کہنا صبا سلام کے بعد، وہاں پہنچ کر یہ کہنا صبا سلام کے بعد، تیرے نام کی رٹ ہے خدا کے نام کے بعد۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ۔ آج اور کو آج ذرا تھوڑا سا پہلے۔ ماشاءاللہ، اللہ تجھے خوب حوصلہ دے، بہت اچھا بھائی، جزاک اللہ۔ بس سٹھڑی کے لوگوں کمال ہے تمہارے اندر بھی واقعی، جیسے کہتے رہے مانتے رہو، لیکن خواہ مخواہ نہیں۔ میں دوسرے جلسوں میں بھی جا کے تمہاری تعریف کروں، کئی گواہ بیٹھے ہیں یہاں پہ۔